Students, Assalamu alaikum. Welcome to your automotive class. ऑटोमोबाइल एंड इट्स कंपोनेंट्स के अंदर हमने थोड़ा सा पोर्शन कंप्लीट किया हुआ था. आज हम इस पोर्शन को कंटिन्यू करते हैं जिसके अंदर हमने पढ़े थे एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज ऑफ चीज़ेस. एक हमारे पास इंटीग्रल फ्रेम था. इंटीग्रल फ्रेम की क्या एडवांटेज होती है और इसकी डिसएडवांटेज. उसके बाद हमने कुछ क्लासिफिकेशंस देखी थी फ्रेम्स की. तो फ्रेम्स की जो क्लासिफिकेशन है ये स्टील के बने हुए होते हैं और इसमें कुछ सेक्शंस यूज़ किए जाते हैं. जैसे चैनल सेक्शन है जो कि आपके नीचे एक पोर्शन दिया गया है, इसको हम चैनल सेक्शन बोलते हैं. और चैनल सेक्शन के साथ साथ हमारे पास एक और सेक्शन भी होता है जिसको हम बॉक्स सेक्शन बोलते हैं. इन द फॉर्म ऑफ बॉक्स आपको ये नज़र आता है तो इसको हम बॉक्स सेक्शन बोलते हैं और ये बॉक्स की शेप में होता है. और दूसरा हमारे पास टेब्यूलर सेक्शन. ये ऑन द बेसिस ऑफ कंस्ट्रक्शन के चीज़ें कैसे बनाई जाएगी उसी हिसाब से आपको बताया जाता है कि इसका टाइप कौन सा होगा. चैनल सेक्शन इज़ यूज्ड इन लॉन्ग मेंबर्स एंड बॉक्स सेक्शन इज़ यूज्ड इन शॉर्ट मेंबर्स. तो इससे पता चलता है कि जहाँ पे हमारे पास लॉन्ग मेंबर्स होंगे, मींस गाड़ी का साइज़ अगर बहुत लंबा होगा तो उस चीज़ को बनाने के लिए हम चैनल सेक्शन का इस्तेमाल करते हैं. और बॉक्स सेक्शन को हम शॉर्ट मेंबर्स के लिए इस्तेमाल करते हैं. फिर ट्यूबुलर सेक्शन इज़ यूज्ड नाउअडेज इन टू व्हीलर्स, स्कूटर्स एंड मोटर्स या पिकअप फ्रेम्स. मींस ये छोटी छोटी गाड़ियों के लिए इस्तेमाल किया जाता है. जैसे हमारे पास 2-3 व्हीलर्स हो या स्कूटर्स हो या हमारे पिकअप फ्रेम्स हो, उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है. किसी जगह से कोई चीज़ फॉरवर्ड करने के लिए उसके लिए इस्तेमाल होता है. आफ्टर दैट अगर हम देखेंगे लोड्स ऑन चीज़ फ्रेम, कौन कौन सा लोड. जैसे हम देखते हैं कि चीज़ इसीलिए डिज़ाइन की जाती है ताकि सारा लोड इसी के ऊपर रह सके और ये सारी चीज़ें बियर कर सके. तो अगर हम देखेंगे द फ्रेम शुड बी स्ट्रॉन्ग एनफ टू बियर लोड्स, सडन ब्रेक्स एंड एक्सीडेंट्स फॉलोइंग लोड्स एक्ट ऑन द चेज़स फ्रेम. क्योंकि ये फ्रेम इतना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, ये पूरे लोड को बियर करना चाहिए. चाहे ये सडन लोड हो जो हम ब्रेकिंग दे या एक्सीडेंट्स के वक्त जो ब्रेकिंग की वजह से ब्रेकिंग देते हैं या जब एक्सीडेंट होता है उसकी वजह से जो प्रेशर क्रिएट होता है उसको भी बियर करने वाले होने चाहिए. तो फॉलोइंग आर द लोड्स जो कि ज़रूरी है हमें समझने पड़ेंगे. दीज लोड्स आर द फर्स्ट इज़ वेट ऑफ द व्हीकल एंड द पैसेंजर्स. वेट ऑफ द व्हीकल मींस कि गाड़ी का जितनी भी माउंटिंग्स हम इसके ऊपर रखेंगे ये गژھِ سورُے سُہ बियर ہٮ۪کُن کٔرِتھ विद पैसेंजर्स. और सारी वो जो भी लोग इसके अंदर होंगे उनका भी लोड ये बियर करने वाला होना चाहिए. इसको ये बियर करना पड़ेगा इस चीज़ को. वर्टिकल लोड्स when the vehicle comes across a bump or hollow means vertical load. कभी कभार हमारे पास कोई बम्प आता है, स्पीड ब्रेकर आता है या कोई और चीज़ आती है तो उस वक्त भी उसको एक लोड बियर करना पड़ता है. वो सारी चीज़ें भी इसी को बियर करनी है. तो ये इतना कैपेबल होना चाहिए, इतना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए कि ये उस लोड को बियर कर सके. फिर हमारे पास है इंजन टॉर्क. क्योंकि इंजन कंटिन्यूसली पावर क्रिएट कर रहा है और पावर क्रिएशन की वजह से आपको पता है कि हाई फोर्स अप्लाई होता है और हाई फोर्स को बियर करना भी इंजन का ही चीज़ेस का ही काम होता है. क्योंकि ये सारी माउंटिंग जो होती है ये चीज़ेस पे ही होती है. अगर हम माने कि ये हमारे पास एक फ्रेम है और इसके ऊपर ये माउंटिंग लगी हुई है और ये इंजन है. अगर ये इंजन है तो इसके अंदर जो टॉर्क क्रिएट होगा, क्योंकि मूविंग पार्ट है इसके ऊपर, जो फोर्स यहाँ क्रिएट होगा वही फोर्स चीज़ेस पे भी कुछ ना कुछ असर डालेगा. इसलिए इसके पास इतनी कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि उसको बियर कर सके. इनर्शिया लोड्स ड्यू टू ब्रेक एप्लीकेशंस. इनर्शिया क्या होता है? द inability of a body to remain in the state to change its state of rest or its state of motion. means हर एक बॉडी जो रेस्ट में होती है उसकी एक इनएबिलिटी होती है, वो हमेशा अपनी स्टेट को विदाउट एक्सटर्नल फोर्स चेंज नहीं कर सकता. जो ही हम ब्रेक देते हैं एक इनर्शियल फोर्स क्रिएट होता है. युति अस ब्रेक दिवान, जब हम देखते हैं कि कोई गाड़ी वाला ब्रेक दे रहा है और हम पीछे सीट पे बैठे हुए हैं तो हम एब्रप्टली आगे की तरफ आ जाते हैं. ब्रोंट को लाइन. रीज़न क्या है? ये सारा इनर्शिया का खेल है और हमारी बॉडी, ऊपर वाली बॉडी रेस्ट में होती है, पैर मोशन में होते हैं और इसी वजह से हमारी ऊपर वाली बॉडी आगे की तरफ धकेल दी जाती है. और ऐसे ही
جب ہم اسپیڈ اپ کرتے ہیں تو ہم پیچھے کی طرف چلے جاتے ہیں، تو وہ بھی سارا کس کی وجہ سے ہوتا ہے؟ وہ انرشیا کی وجہ سے ہوتا ہے. تو انرشیا کی وجہ سے فورسز کریٹ ہوتے ہیں اور اس کو بھی اسی کو بیئر کرنا ہے چیزز کو. سڈن امپیکٹ لوڈس جورنگ اے کولیجن مینس اگر کہیں ایکسیڈنٹ ہو گیا، خدا نخواستہ کوئی کسی چیز کے ساتھ گاڑی ٹکرا گئی، تو اس کے اندر اتنی کیپیبلٹی ہونی چاہیے تاکہ یہ اس کو بیئر کر سکتے. آپ کو اتنی چیز بھی پتہ ہوگی، جو ہم بڑی گاڑیاں ہوتی ہیں، جو لوڈ کیریئرز ہوتے ہیں، ہم ان کو آرٹیفیشلی آگے چیزز کے ساتھ کچھ آئرن فریمز کریٹ کرتے ہیں. سو آئرن فریم شمی وہ جو کریٹ کرن تاکہ اگر کن جائے ٹاس تہ وس یا کچھ کولیجن ہوگا تو وہ چیزیں اس کو بیئر کریں گی، ایکچوئل فریم پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا، وچ از ایکچولی ناٹ پرمیٹڈ. وہ ایز پر دا رولز ہمارے پاس پرمیٹڈ نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی لوگ ایسا کرتے ہیں. پتہ نہیں الاوینس کیسے وہ کریٹ کرتے ہیں، ان کو ٹریفک پولیس والے کیوں نہیں پکڑتے، لیکن رول از رول. تو پھر اس کے بعد ہمارے پاس ہے لوڈس فار لانگر پیریڈس. ایگزامپل کارنرنگ فورسز وائل ٹیکنگ اے ٹرن مینس جب ہم کارنرنگ فورس، اس کا کہنے کا مطلب ہے کارنرنگ فورس کیا ہوتا ہے؟ جب ہم ٹرن لیتے ہیں، گنجائش آسان کٹ کے دوران آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم سارے دھکیلے جاتے ہیں ایک سائڈ کی طرف. تو وہ کیوں ہوتا ہے؟ یا تو لیفٹ یا رائٹ، وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا کارنرنگ کٹ کہاں کی طرف ہوگا. تو اس وقت بھی لوڈز کریٹ ہوتے ہیں اور ان لوڈز کو بھی اسی چیز اس کو بیئر کرنا ہے. اس کے بعد ایک اسیسمنٹ آپ کو دی جاتی ہے. وٹ یو ہیو ٹو ڈو ون تھنگ ایٹ ہوم. کیا کرنا ہے؟ لسٹ ٹائپس آف چیزز، کون سی چیزز ہمارے پاس ہوتی ہے، ان میں آپ کو کچھ ٹائپس لکھنی ہے. میں دیکھتا ہوں کہ کتنے اسٹوڈنٹس اس چیز کو لکھ پاتے ہیں. یو کین یوز انٹرنیٹ، یو کین یوز اینی آف دا تھنگس، کہ آپ یوٹیوب کا استعمال کر سکتے ہو، یا میں نے جو پریویس لیکچرس ہیں ان میں بھی آپ چیک کر کے یہ کالم فل آپ کو کرنا ہے. مینز آپ کو پہلے لکھنا ہے کہ آپ یہاں 1 2 3 اور 4 سیریلس ہے، 4 سیریلس میں آپ کو لکھنا ہے 4 سیریلس اینڈ ٹائپ آف چیزز، کون سا چیزز استعمال کیا گیا ہے یا کون سا چیز استعمال کیا جاتا ہے. پریپیئر اے پوسٹر شوئنگ چیزز یوزڈ ان اے ویکل. ایک پوسٹر آپ کو بنانا ہے، مینز ایک ڈرائنگ آپ بناؤ گے. گھر پہ آج کل آپ سارے بیٹھے ہوئے ہو تو تھوڑا سا کام کر لو کہ آپ ایک چھوٹا سا چارٹ، جو ہمارے پاس پیپر ہوتا ہے نارمل پیپر، یا اگر چارٹ پیپر کہیں سے اویلیبل ہوتا ہے مارکیٹ سے کسی کو بول دو لانے کے لیے، تو اس پہ ایک فریم بناؤ. اگر آپ کو فریم کی امیج چاہیے فار دیٹ، میں آپ کو ایک اپنے گروپ کے اندر ایک فریم کا ایک چارٹ بھیج دیتا ہوں. اسی فریم کو آپ کو ٹرائی کرنا ہے کاپی کرنے کی، کیونکہ کل جب آپ ایگزام کے اندر اس کوشچن کو دیکھو گے یا سمجھو گے، وہاں پہ آپ لوگوں کو یہ چیز بنانی پڑے گی. تو اگر آپ زیادہ اس کو ویژولائز کرواتے ہو، آپ کو مارکس زیادہ ملیں گے اور یہ آپ کے لیے بیٹر ہے. تو اس کے بعد ہمارے پاس ہے ایکسرسائز. تو ایکسرسائز کو انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کس کو کتنا آتا ہے. اگر میں تھوڑا بہت آگے کر لیتا ہوں، آپ ویڈیو کو پاز کر کے یہ چیک کر سکتے ہو کہ کیا کیا آپشنس ہے، اور ایون اگر آپ کو آتے ہیں آپ کمنٹ سیکشن میں لکھ سکتے ہو کہ ان کے آنسرس کیا ہے. آفٹر دیٹ وی ہیو این اندر سیکشن دیٹ از ٹک کراس سیکشن. اس کے اندر بھی ٹک دا کریکٹ آنسرس یا ٹک کراس سیکشن بول سکتے ہیں. تو اس میں بھی بہت ساری چیزیں لکھی گئی ہے، آپ کو ان کے آنسرس دینے پڑیں گے. اور اس کے بعد کچھ ایکٹیویٹیز ہے، انشاءاللہ اس کو بھی آگے دیکھیں گے. لیکن فرسٹ آف آل یو ہیو ٹو ڈو دیز ایکسرسائزز ایٹ ہوم. تو ٹل دین گڈ بائی، اللہ حافظ، ٹیک کیئر.